बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका भाई वकार अली और लेटेस्ट लर्न विद वकार चैनल में आप सबको खुशामदीद। आज की वीडियो में हम रमूज औकाफ के बारे में जानेंगे कि हमें कौन सी अलामत कहाँ पर लगानी है। तो आइए सबसे पहले अलामत पिजाइया से शुरू करते हैं कि हमें अलामत पिजाइया कहाँ पे लगाना है और ये है क्या। अलामत पिजाइया को अलामत ताज्जुब, अलामत निदाइया और अलामत पिजाइया भी इसे कहते हैं। इसकी ये अलामत है जो आप लोग वीडियो में देख रहे हैं। जब किसी जुमले में अफसोस, खुशी, हैरत या कोई हुरूफ निदा का इस्तेमाल किया जाए तो उसके बाद ये अलामत लगाया जाता है। हुरूफ निदा और हुरूफ इस्तिजाब और हुरूफ तासुब के बारे में हमने एक वीडियो बनाई है जो इस चैनल में है। आप लोग इसको देख लें और समझे कि हुरूफ निदा कौन से अल्फाज है, हुरूफ तासुब या हुरूफ इस्तिजाब कौन से अल्फाज है। उन्हीं अल्फाज के बाद हम हुरूफ अलामत पिजाइया को लगाते हैं। जैसे हाय हाय वो बरा, सुभान अल्लाह क्या घर है, अरे अहमद क्या कर रहे हो, वाह वाह तुमने तो पूरा स्कूल टॉप किया। पहले जुमले में हाय हाय के बाद पिजाइया निशान, दूसरे जुमले में फिर निशान अलामत, और तीसरे जुमले में अरे अहमद के बाद, और चौथे जुमले में वाह वाह के बाद निशान लगाया है हमने। इनमें से कुछ अल्फाज हुरूफ तासुब, हुरूफ निदाइया और हुरूफ पिजाइया है। ऐसे हुरूफ के बाद हम पिजाइया निशान लगाते हैं। पिजाइया के बाद है हत्मा। हत्मा जो है जिस तरह इंग्लिश में फुल स्टॉप लगाते हैं तो इसी तरह जुमला मुकम्मल करने होने के बाद हम हत्मा को लगाते हैं। ऐसे ये जुमले के आखिर में लगते हैं। ये अलामत बताती है कि इस जुमले में बात खत्म हो गई है और अगले जुमले से नई बात शुरू हुई। यानी जब हम ये लगाते हैं तो इसका मतलब है जुमला मुकम्मल हो गया है, यानी जुमला कंप्लीट हो गया है, खत्म हो गया है। जिस तरह हम इंग्लिश में सेंटेंस कंप्लीट हो जाते हैं फुल स्टॉप लगाते हैं, इसी तरह उर्दू में जो है हम खत्म लगाते हैं। जैसे जुमले के आखिर में जो सुर्ख रंग के निशान आप लोग देख रहे हैं ये है खत्मे की निशान। इसी से हमें पता चलता है कि जुमला मुकम्मल हो गया है, जुमला खत्म हो गया है और खत्मे का निशान इसीलिए लगाया है। खत्मा के बाद अब बारी है वावेन की। वावेन हम कब लगाते हैं? जब किसी की बात या कौल हूबहू उसी के अल्फाज में नकल करना मकसूद हो तो उसे वावेन के अंदर लिखा जाता है। यानी जो बात उसने कही हो या किसी की कौल हम उसी के अल्फाज में नकल करते हैं तो उसे वावेन के अंदर लिखते हैं। जैसे कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैहि ने फरमाया काम काम और काम। हमने कायद-ए-आज़म की कही हुई बात, कही हुई कौल नकल करके उसी तरह लिखा जिस तरह कायद-ए-आज़म ने फरमाया था। तो इसीलिए काम काम और काम को हमने वावेन के अंदर बंद किया हुआ है क्योंकि उसकी कही हुई बात है। इसी तरह दूसरी जुमले में है हैदर ने पूछा हम जश्न आज़ादी क्यों मनाते हैं। तो हम जश्न आज़ादी क्यों मनाते हैं ये हैदर की बात है, उसने पूछा है, बिल्कुल उसी तरह हमने लिखा है तो इसीलिए हमने इसको दो वावेन में बंद किया है। इसी तरह उस्ताद ने कहा कल सबक याद करके आना। कल सबक याद करके आना ये भी उस्ताद की कही हुई बात हमने नकल करके यहाँ लिखा तो इसलिए हमने इसको दो वावेन के अंदर बंद कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक भी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है। इसीलिए हमने इस सेंटेंस को वावेन में बंद किया है क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। तो जनाब अब बारी है अलामत वक्फा की। अलामत वक्फा है क्या? डरने की या घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं क्योंकि ये भी सबसे बहुत ज्यादा आसान है। वक्फा जब कई लफ्जों के दरमियान अलामत सख्ता का इस्तेमाल होता है तो आखिरी टुकड़े से पहले वक्फे की तवालत कदर बढ़ जाती है।
تو جناب جب ہم وقفہ سکتہ لگاتے ہیں تو سکتے کے بعد آخری ٹکڑے سے پہلے ہم وقفہ لگاتے ہیں تاکہ سینٹنس زیادہ لمبا نہ ہو جائے، اسی لیے ہم وقفہ کا استعمال کرتے ہیں۔ چنانچہ ایسے موقعوں پر جو علامت استعمال کی جاتی ہے اسے وقفہ کہتے ہیں، یعنی جہاں پر ہم سکتہ کے بعد آخری ٹکڑے کے ساتھ وقفہ لگاتے ہیں اور وہ اوپر نشان جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اسی کو لگاتے ہیں اور اسی کو وقفہ کہتے ہیں۔ جیسے خلوص، محبت اور ہمدردی، یہ سب اسی کی شخصیت کا حصہ ہے۔ تو جناب ہم نے وقفہ یہ سب کے بعد لگایا کیونکہ پہلے سکتہ لگا اور اس کے بعد ہم نے سینٹنس کے درمیان میں جو ہے ہم نے وقفہ لگایا۔ امیر ہو کہ غریب، چھوٹا ہو کہ بڑا، اس کے بعد وقفہ لگایا۔ قانون سب کے لیے ایک ہے، سخاوت، سچائی اور دیانتداری، یہ سب اعلیٰ انسانی اوصاف ہے۔ تو دیانتداری کے بعد ہم نے وقفہ لگایا۔ اسی طرح جملے کو سکتہ کے بعد درمیان میں ہم جو ہے جملے کی طوالت کی قدر کو کم کرنے کے لیے ہم وقفہ لگاتے ہیں۔ اور اب ہے کوسین۔ کوسین جو ہے یہ میتھس میں جس طرح چھوٹی بریکٹ ہوتی ہے اسی طرح اردو میں یہ علامت ہے، لیکن صرف نام چینج ہے کوسین۔ کوسین جو ہے یہ کوس کی جمع ہے، کوس کے معنی ہے کمان۔ کوسین میں دیے ہوئے الفاظ کسی وضاحت کے لیے دیے جاتے ہیں، یعنی ہم جس الفاظ کی وضاحت کرنا چاہتے ہیں تو اس کو جو ہم ہے کوسین کے اندر اس کو بند کرتے ہیں، کوسین کے اندر لکھتے ہیں کیونکہ ہمیں اس الفاظ کی وضاحت کرنی ہے۔ اور اب سکتہ ہے کیا؟ جب کسی جملے میں دو یا دو سے زیادہ ایک طرح کے الفاظ ساتھ ساتھ آ جائے تو انہیں ایک دوسرے سے الگ کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ تین یا تین سے زیادہ الفاظ کی صورت میں یہ علامت ایک چھوٹے سے وقفے کے طور پر استعمال کی جاتی ہے، اسے علامت سکتہ کہتے ہیں۔ جہاں یہ علامت استعمال کی جاتی ہے وہاں ہلکا سا ٹھہر یا رک کر آگے جانا پڑتا ہے۔ جیسے نیک آدمی ہمیشہ محتاج ہو، اس کے بعد سکتہ، مفلس ہو، اس کے بعد بھی سکتہ، بیواؤں اور یتیموں کی مدد کرتا ہے، یعنی دو لفظ جو ایک جیسا ہے اس کے بعد ہم نے سکتہ لگایا، تیسرے لفظ سے پہلے ہم نے اور لگایا۔ اگر اسی طرح ایک جیسے الفاظ آئیں گے تو ہم اس میں سکتہ لگائیں گے اور صرف آخری لفظ جو ہے اس سے آگے ہم اور لگائیں گے۔ دوسرے جملے میں ہے باغ میں گلاب، اس کے بعد سکتہ، گیندے اور موتی کے پھول کھلے تھے۔ تو جناب موتی سے پہلے اور اس لیے ہے کہ موتی اس جملے کا آخری لفظ ہے، گلاب اور گیندے سے پہلے ہم نے سکتہ لگایا۔ اسی طرح تیسرے جملے میں ہے میں نے بازار سے آلو، اس کے بعد سکتہ، مٹر، اس کے بعد سکتہ، پیاز اور گاجریں لائے۔ تو گاجر بھی اس سینٹنس کی آخری حرف ہے تو اسی لیے پہلے ہم نے اور لگایا۔ لاسٹ سینٹنس میں ہے ارسلان کو نئی کتاب، اس کے بعد سکتہ، قلم اور ڈائری چاہیے۔ تو ڈائری سے پہلے اور لگایا کیونکہ یہ بھی اس جملے کی آخری اسم یعنی لفظ ہے، اور جو پہلے دو لفظ ہے ان کے درمیان سکتہ لگایا ہم نے۔ ڈیئر ویورز، اسی کے ساتھ ہماری ویڈیو کمپلیٹ ہو جاتی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور گھنٹی کا نشان دبائیے۔ شکریہ، والسلام۔